बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम का ही अनुपालन क्यों, ये क्वेश्चन खड़ा करते हैं गैर मुस्लिम लोग। इस्लाम का ही अनुपालन क्यों करें? तो मैं गैर मुस्लिम भाइयों को ये बताना चाहता हूँ, ठीक है, उनका ये प्रश्न है कि तमाम धर्म मूल रूप से अपने मानने वालों को अच्छी और भली बातों की ही शिक्षा देते हैं, तो फिर आखिर केवल इस्लाम के अनुपालन पर ही बल क्यों दिया जाए? क्या किसी अन्य धर्म का अनुपालन नहीं करना चाहिए? तो जवाब मैं उसका देता हूँ। नंबर 1, इस्लाम और अन्य धर्मों के बीच में भारी अंतर होता है। सभी धर्म मूल रूप से अपने मानने वालों को भलाई का रास्ता अपनाने और बुराई से दूर रहने की शिक्षा देते हैं, लेकिन इस्लाम का मामला इससे बढ़कर है। वह हमें भलाई को अपनाने और बुराई की जड़ों को अपने निजी और सामाजिक जीवन से उखाड़ फेंकने का व्यावहारिक तरीका बतलाता है। इस्लाम मानव स्वभाव और इंसान की सामाजिक पेचीदगियों को अपनी तवज्जो का केंद्र बनाता है। इस्लाम धर्म स्वयं जगत स्वामी की ओर से मार्गदर्शन के रूप में आया है, यानी कि डायरेक्ट आसमान से अल्लाह की जानिब से आया है, जिसे इंग्लिश में गॉड या हिंदी में ईश्वर कहते हैं। जगत स्वामी की जानिब से मार्गदर्शन के रूप में आया है, इसीलिए इस्लाम को दीन फितरत अर्थात प्राकृतिक धर्म भी कहा जाता है। अब उदाहरण के लिए इस्लाम हमें आदेश देता है कि हम लूट मार से दूर रहें। इसी के साथ लूट मार और डकैती को जड़ से ख़त्म करने का व्यावहारिक तरीका भी बताता है कि लूट मार और डकैती की बुराई कैसे ख़त्म होगी, वो शिक्षा इस्लाम में है। नंबर 1, इस्लाम लूट मार के ख़ात्मे के व्यावहारिक तरीके की रहनुमाई करता है। तमाम बड़े धर्मों की शिक्षाओं में यह बात शामिल है कि चोरी एक बुरा काम है। इस्लाम भी यही कहता है। फिर इस्लाम और अन्य धर्मों में क्या अंतर हुआ? तो अंतर यह है कि इस्लाम इस नज़रिए के साथ एक ऐसा सामाजिक ढांचा तैयार करने का व्यावहारिक तरीका और रास्ता बताता है कि जिसमें लूट और डकैती से दूर रहे। इस्लाम लूट मार करने के बाद की सज़ा बहुत क्लियरली बताता है। नंबर 2 यानी खैर, इस्लाम ज़कात व्यवस्था का भी तरीका बताता है कि कोई ज़्यादा भूख की बाउंड्री पर नहीं जाएगा, गरीबी की बाउंड्री पर नहीं जाएगा। अगर उससे ज़कात की ताकत से मदद कर दी जाएगी, अमीर लोग गरीब को सहारा दे देंगे, तो भूखा न रहेगा, न वो चोरी करने का ज़्यादा प्रयास करेगा। तो इस्लाम में ज़कात व्यवस्था फिक्स की गई है कि अमीरों के माल में गरीबों का भी हिस्सा है। इस्लाम ज़कात व्यवस्था लागू करने की बात कहता है। इस्लाम के कानून के अनुसार हर वो व्यक्ति जो निसाब यानी एक निश्चित धन का स्वामी हो, अर्थात जिसके पास 85 ग्राम सोना हो, वह हर साल उसमें से 2.5% हिस्सा अल्लाह की राह में निकाले। अगर दुनिया का प्रत्येक धनवान व्यक्ति ईमानदारी के साथ अपने माल की ज़कात अदा करे, तो दुनिया से गरीबी का खात्मा हो जाए। ऐसी परिस्थिति में एक इंसान भी भूख के कारण नहीं मरेगा। नंबर 3 यानी डकैती या लूट मार की सज़ा में हाथ का काटा जाना। ये इस्लाम की बहुत प्रसिद्ध सज़ा है कि चोर औरत हो या मर्द हो, दोनों के ही हाथ काटे जाएंगे, सज़ा एक है। इस्लाम चोरी डकैती करने वालों की सज़ा उनका हाथ काटना बताता है, बशर्ते कि आरोप सिद्ध हो चुका हो। पवित्र कुरान में है, चोर चाहे औरत हो या पुरुष, दोनों के हाथ काटो, यह उनकी कमाई का बदला है और खुदा की ओर से शिक्षा सज़ा। खुदा प्रभुत्वशाली तत्वदर्शी है। कुरान की सूरह नंबर 5 माइदा आयत नंबर 38 में
غیر مسلم کہہ سکتے ہیں کہ 20ویں صدی میں ہاتھ کاٹنے کی بات سدھ کرتی ہے کہ اسلام ایک جنگلی اور نردئی دھرم ہے، لیکن صرف کہنے سے نہیں ہوتا ہے، چاند پہ دھول پھینکنے سے نہیں ہوتا ہے۔ یہ ہاتھ کا کاٹا جانا بہت بڑی ایک شکشا پرد سزا ہے۔ اگر ایک کا ہاتھ کاٹا جائے گا تو دوسرے تیسرے ایسا گناہ کرنے کی، ایسا سوچنے کی ہمت بھی نہ کریں گے، اور برائی کا خاتمہ بالکل جڑ سے ہی ہو جائے گا۔ جیسے اسلامی قانون کے لاگو ہونے سے کتنے اچھے پرینام سامنے آتے ہیں، اس کی ایک مثال کے طور پہ میں بتاتا ہوں۔ امریکہ کو دنیا کا سب سے آدھونک اور وکست دیش سمجھا جاتا ہے، یہ سچائی ہے، اور اسی کے ساتھ یہ بات بھی سچ ہے کہ وہاں اپرادھوں اور چوری، ڈکیتی آدی کی در بھی بہت زیادہ ہے۔ مان لیجئے کہ اگر امریکہ میں اسلامی قانون لاگو ہو جائے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ہر دھنوان ویکتی کو زکوٰۃ دینی ہوگی، یعنی اپنے دھن کا 2.5% پرتی ورش دان دینا ہوگا، اور ہر ایسے ویکتی کا ہاتھ کاٹا جائے گا جس پر چوری یا ڈکیتی کا اپرادھ سدھ ہو چکا ہو۔ اس استھتی میں کیا چوری اور ڈکیتی کی گھٹناؤں میں بڑھوتری ہوگی یا کمی آئے گی؟ اسپشٹ ہے کہ اس استھتی میں ان اپرادھوں میں کمی ہی آئے گی۔ ساتھ ہی اس پرکار کا سخت قانون لاگو ہونے سے بہت سے ایسے لوگوں کے حوصلے پست ہوں گے جن کے اندر آگے چل کر چور یا ڈکیت بن جانے کی پروتی پائی جاتی ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ دنیا میں ہونے والی چوری ڈکیتی کی گھٹنائیں اتنی ادھک ہیں کہ اگر تمام چوروں اور ڈکیتوں کے ہاتھ کاٹ ڈالے جائیں تو دنیا کے لاکھوں لوگوں کے ہاتھ کٹ جائیں گے۔ وچار کرنے کی بات ہے کہ آپ جو ہی اس قانون کو کسی دیش میں لاگو کریں گے، وہاں سے اس اپرادھ کی در فوراً گھٹ جائے گی۔ کوئی ویکتی جو چوری یا ڈکیتی کی پروتی رکھتا ہے یا اپرادھ کرنا چاہتا ہے، وہ اپنا ہاتھ کاٹنے کی ڈر سے یا اپرادھ کرنے سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ کم ہی لوگ یہ دساہس کریں گے، ایسے ہاتھ کٹنے کی نوبت کم ہی لوگوں کے ساتھ پیش آئے گی۔ ساتھ ہی اہم بات یہ ہے کہ لاکھوں لوگ سکھ، شانتی اور چنتا مکت جیون بسر کریں گے۔ امن اور سکون کا ماحول قائم ہو جائے گا، چونکہ امیر ویکتی جو زکوٰۃ دینے کی پوزیشن پہ ہوتے ہیں، وہ اگر زکوٰۃ دے کے غریبوں کو مدد کر دیں گے تو جب غریب کے پاس بھی کھانے پینے کو اویلیبل کچھ ہو جائے گا تو چوری کرنے کی طرف کیوں بھاگے گا؟ نہیں بھاگے گا۔ اور ادھر پھر چوری کرنے والے کو ہاتھ کاٹنے کی جو سزا ہوگی تو اپنے جان کے لالے بھی دیکھے گا، وہ اپنی جان بچانے کی خاطر بھی چوری کرنے کی ہمت ہی نہیں کرے گا۔ تو جب چوری کرنے کی ہمت ہی نہیں کرے، چوری کرنے کی ہمت کرنے والوں کی تعداد ہی گھٹ جائے گی، تو پھر ہاتھ کاٹنے والوں کی بھی تعداد آٹومیٹک گھٹ جائے گی۔ اسلامی قانون ویوہارک ہے اور اس کے شاندار نتیجے سامنے آتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ جیسے ادھارنتہ اسلام ویبچار، بلاತ್ಕಾರ، عورتوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کو بھی منع کرتا ہے، پردے کو ضروری ٹھہراتا ہے، اور ایسے شادی شدہ ویکتی کو جس پر ویبچار کا اپرادھ سدھ ہو چکا ہو، موت کی سزا دیتا ہے۔ یعنی گڈھا زمین میں کر کے اسے آدھا کھڑا کر کے گاڑ کے اس کو پتھر سے سنسار کیا جاتا ہے یا کوڑے سے مار دیا جاتا ہے شادی شدہ ویکتی اگر کوئی زنا کرتا ہے، بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے تو۔ اور چھیڑ چھاڑ اور یہ بدسلوکی کی سزا اسلام میں بہت سخت ہے۔ تو جہاں اسلامی قانون جن جن دیشوں میں ہیں، ان دیشوں میں یہ سب گندی گندی گھٹنائیں نام ماتر کی بھی نہیں ہوں گی، بہت سے بہت کم ہیں، یعنی کہ 1-1.5% ہوں گی۔ یہ پریکٹیکلی اور یہ دنیا کے سروے بتاتا ہے۔ اسلام ویبچار، بلاತ್ಕಾರ اور عورتوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ روکنے کے لیے صحیح ڈھنگ پیش کرتا ہے۔ تمام بڑے دھرم اس بات پر سہمت ہیں کہ ویبچار، بلاತ್ಕಾರ یا عورتوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ بڑے گناہ ہیں۔ اسلام کی شکشا بھی یہی ہے۔ پھر بھی اسلام میں اور ان دھرموں میں جو انتر ہے وہ یہ ہے کہ اسلام صرف عورتوں کے آدر سمان کی شکشا ہی نہیں دیتا، تتھا عورتوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ اور ویبچار کو گھرنیت اور
घोर अपराध ही नहीं ठहराता, बल्कि वह तरीका भी इंसानों को बतलाता है जिसके द्वारा इस तरह के अपराधों को समाज से समाप्त किया जा सकता है। ये गलत काम करने के जो माहौल बन जाते हैं, इसको ख़त्म करने के लिए इस्लाम ने पर्दा लाया है। अगर आप पर्दे में रहेंगे, अगर आप अपने बदन को छुपा के रहेंगे, अपने डिसिप्लिन के दायरे में रहेंगे, तो दूसरा आप पे गलत इरादा करेगा ही नहीं। जिस तरीके से खाने की चीज़ अगर खुले में रखी हो तो कौवे परिंदे उसको नोच मारने के लिए, ले भागने के लिए चाहेंगे, और अगर उसको ढक दिया जाता है तो कोशिश ही नहीं करेंगे। इस्लाम ने पुरुषों और औरतों के लिए पर्दे के अलग अलग निर्देश दिए हैं। अगर उन पर अमल कर लिया जाए तो निश्चित रूप से औरतों के साथ छेड़छाड़ और उनका यौन उत्पीड़न खत्म होगा। इस्लाम के पास इंसान की समस्याओं का व्यवहारिक हल मौजूद है। इस्लाम एक बेहतरीन जीवन व्यवस्था है, इसलिए कि इसकी शिक्षाएं केवल सैद्धांतिक शब्दों पर आधारित नहीं, बल्कि इंसान की समस्याओं का व्यवहारिक हल इसमें पाया जाता है। इस्लाम पर अमल के नतीजे व्यक्तिगत और सामाजिक दोनों स्तरों पर सामने आते हैं। इस्लाम सबसे बेहतर जीवन व्यवस्था है, इसलिए कि यह एक व्यवहारिक विश्वव्यापी धर्म है, यह किसी नस्ल, गिरोह या कौम तक सीमित नहीं है।